बसंत गुज़रने के 15-20 दिन के बाद लाहौर के शहरी मेलों ठेलों की तैयारी शुरू कर देते थे, क्योंकि लाहौर वो शहर था कि जिसमें दिन 7 ते 8 मेले ते काम करा मैं केरे वेले, ये हिसाब था। तो पंजाब के और ख़ुसूसन लाहौर के जो बड़े तरीन मेलों में मेला गिना जाता था वो होता था मेला चरागां, माधोलाल हुसैन का मेला। ये मेला हमेशा जनवरी के हिसाब से मार्च के आखिरी हफ्ते को मनाया जाता था, जो कि पंजाब के बड़े तरीन मेलों में से एक मेला होता था। और खुशकिस्मती से कोई 8-10 साल तक की एज तक हमें भी ये कोई 2-3 मेले देखने का मौका मिला। तो इस कदर ये मेले की वुसअत होती थी कि यहाँ लाहौर शहर में एक मोड़िया पुल से ये शुरू होकर जीटी रोड आप चलते जाएं तो शालामार बाग के आगे से लेकर दरोगा वाला चौक तक ताहद निगाह आपको दुकानें ही दुकानें, लोग, पकवान, मदारी, तमाशागर, धमाल डालने वाले, ढोल बजाने वाले, चरागां करने वाले, मौत के कुएं, थिएटर और बहुत से करतब दिखाने वाले नज़र आते थे। मट्टी के बर्तन, रंग रंग की मिठाइयाँ, यहाँ तक कि गुड्डी डोर की दुकानें भी लगती थीं आज से 40-50 साल पहले तक। क्योंकि मादो को, जो तारीख़ की कुछ किताबों में तज़किरा है कि मादो को गुड्डी डोर का बहुत शौक़ था, तो बहुत से लोग अपनी मन्नत इस सूरत में मानते थे कि अगर उनकी मुराद, उनकी दुआ पूरी हुई तो वो यहाँ मज़ार पर आकर गुड्डी डोर का चढ़ावा चढ़ाएंगे। और बाकायदा वो थालों में सजा कर ऊपर गोटे किनारी वाले दुपट्टे रख कर जब अपनी मन्नत मुराद पूरी होती थी तो वो यहाँ पर चढ़ावा चढ़ाने आते थे। और मेला चरागां का तीसरा दिन जो मखसूस होता था वो शालामार बाग के अंदर एक तख्ता औरतों के लिए मखसूस किया जाता था और बाकी जो 2-3 तख्त थे वहाँ पर हिंदू, सिख, मुसलमान सब मिलजुल कर गुड्डियाँ उड़ाया करते थे। और बाकायदा पतंगबाजी के मेले भी यहाँ पर हुआ करते थे। ये शालामार बाग में अगर आप पुरानी किताबों में तज़किरा पढ़ें या आपके कोई बुज़ुर्ग जिनकी उम्र कोई 80-85 साल हो तो वो आपको आंखों देखा हाल बताएंगे कि बिल्कुल ही ऐसा था। तो ये लाहौर का कल्चर तो है इस कदर ज़्यादा रिच था कि यहाँ पर दिन ईद और रात शब रात होती थी। और फिर जब पार्टीशन नहीं हुई थी तो चूँकि इसमें 4 तरह की कौमें आबाद थीं, हिंदू, मुसलमान, सिख और ईसाई क्रिश्चियन, तो इन चारों के त्यौहार आते ही रहते थे। और ये ऐसा इत्तेफाक भी कभी कभार हो जाता था कि एक ही दिन में 2-2 त्यौहार होते थे। जैसा कि मैंने एक किताब में तस्वीर देखी थी और ये फेसबुक पे भी देखने का इत्तेफाक हुआ था कि अनारकली में भल्ले दी हट्टी होती थी, जिसे पंजाबी में भल्ले दी हट्टी कहते हैं। ये जूतों की एक बहुत बड़ी दुकान थी। तो वो 1940 में शायद या 1939 में ईद और दिवाली एक ही दिन में आ गए थे। तो उस बल्ले ने वो वहाँ पर पोस्टर भी लगाया था, मैं देखता हूँ तो अगर वो मिलता है तो मैं इसके साथ अटैच करूँगा। तो वो एक ही दिन आ गए थे। तो वो फिर दोहरी यानी कि हिंदू कम्यूनिटी ने दिवाली मनाई और मुसलमानों ने ईद मनाई। तो फिर आप खुद ही समझ सकते हैं कि लाहौर शहर का क्या आलम होगा। तो ये बड़ा ज़बरदस्त मेला होता था। लोग तरह तरह की मिठाइयाँ, कतलम में बच्चे वो बांसुरियाँ, मट्टी के बर्तन,
اور اس زمانے وہ ایک تنکوں کا سانپ سا بنا ہوتا تھا جسے ہم کاننے والا سانپ کہتے تھے۔ تو یہ سارے معاملات ہوتے تھے، دھمال ڈالی جاتی تھی اور ہر لاہوریہ اپنے آپ کو پنجابی ہونے پر پراؤڈ فیل کرتا تھا، اور لازمی ڈول کی تھاپ پر دھمال ڈال کر اپنے صوفی اکرام کو خراج تحسین پیش کرتا تھا۔ کسانوں کی ٹولیاں آتی تھیں، بنگڑے ڈالتی تھیں، بولیاں گاتی تھیں، دودھ کے بڑے بڑے برتن لا کر کھیر پکائی جاتی، گڑ والے چاول پکائے جاتے، بتاشے بانٹے جاتے۔ ہندو عورتیں ساڑیاں پہنتی، قیمتی بنارسی ساڑیاں، سکھ عورتیں بھی اپنے حساب سے یہاں پر آتی، اور چونکہ مادوں کے حوالے سے ان لوگوں کو بھی بہت عقیدت تھی، تو اس میں برابری کی بنیاد پر مسلمان، ہندو اور سکھ اکثریت اور کثرت سے شرکت کرتے تھے۔ تو یہ لاہور کا بڑا ترین میلہ تھا جو اجڑتے اجڑتے شاید اب ایک گلی تک ہی محدود رہ گیا ہے۔ تو جب یادوں کے سلسلے چلتے ہیں تو بہت ساری باتیں یاد آتی ہیں، اور داتا صاحب بھی یاد ہے، یہ بھی پنجاب کا بڑا ترین میلہ ہوتا تھا، اور اب آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ بھی سمٹ کر ایک چار دیواری تک ہی رہ گیا ہے، صرف دودھ کی سبیل۔ لوگ تو اب بھی آتے ہیں، لیکن وہ بات نہیں ہے جو اس کی رنگینیاں، جو خوبصورتیاں میلے کی ہوتی تھیں۔ بابا شاہ جمال کا میلہ، پیر مکی صاحب کا میلہ، ہزاروں میلے، شیر شاہ ولی کا میلہ۔ تو کلچر اپنی اصلیت، اپنی شناخت آہستہ آہستہ کھوتا جا رہا ہے، اور ہم پر ٹیکنالوجی جدت غالب آتی جا رہی ہے۔ تو یہ ایک چھوٹا سا دل میں براس تھی، تو سوچا اپنے دوستوں بھائیوں کے ساتھ شیئر کروں۔ اور لاہور کے میلے تو ویسے ہی بہت یاد آتے ہیں، کیونکہ ہم بھی ایک دیہاتی تھے، کسان کے بچے ہیں، کسان فیملی سے تعلق تھا، تو دیکھنے کا اتفاق بھی ہوا۔ اور دوسرے لاہوریوں کی نسبت چونکہ دیہاتی ہونے کی وجہ سے ہمارا زیادہ اٹیچمنٹ تھی ان چیزوں کے ساتھ۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ یہ چھوٹا سا میرا جو گزارش ہے اس کو سنیں گے، اور اگر آپ میں سے کسی خوش قسمت بھائی نے میلہ چراغاں دیکھا ہو تو کمنٹ باکس میں اپنا تجربہ اور اپنے جو خیالات ہیں وہ مجھے بتائیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔